मुहर्रम के आखिरी दिनों में क्या करें? मुहर्रम अल हराम हिजरी साल का पहला महीना और इस्लामी तारीख का सबसे गमनाक और बाबरकत महीना। ये वो महीना है जिसमें तारीख़ इस्लाम का सबसे बड़ा सानिहा या वाक़े करबला पेश आया। आइए देखते हैं कि अहले संत वल जमात के मुताबिक मुहर्रम के आखिरी आवाम में हमें क्या करना चाहिए। एक सब्र, तक़ू और इबरत हासिल करना। अहले संत का अकीदा है कि करबला का वाक़या जुल्म के खिलाफ सब्र, इस्तिकामत और हक पर डटे रहने की अजीम मिसाल है। हमें इससे सबक लेना है, एक जज्बाती नारेबाजी से नहीं बल्कि अमली इस्लाह से। अपने दिलों में तक़ू पैदा करें, अपनी ज़बान, अमल और नियत को साफ करें। 2 शहादत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु का जिक्र, गुलू से बचकर। हजरत इमाम हुसैन नबी करीम के नवासे हैं, जन्नत के जवानों के सरदार हैं। उनकी कुर्बानी का तज़किरा जरूर करें, लेकिन गुलू, झूठी रिवायतें, अमातम के तरीके अपनाने से बचें। नबी करीम और सहाबा कराम ने गम के दिनों में सब्र, दा और नेकी को तरजीह दी। 3 नेक अमाल की कसरत करें। वॉइस ओवर। मुहर्रम के दिनों में खुसूसन आखिरी अशरे में नमाज की पाबंदी, कुरान की तिलावत, जिक्र और अस्कार, नफली रोजे और सदका व खैरात, ये सब अमाल बहुत फजीलत रखते हैं। हदीस में आया है कि आशूरा का रोजा 1 साल के सगीरा गुनाहों का कफारा बन जाता है। सही मुस्लिम। 4 बिदात से इज्तिनाब करें। अहले संत वल जमात वाज़े तौर पर इस बात पर जोर देते हैं कि दीन में कोई नई रस्म और बिदअत शामिल न की जाए। मातम, जंजीर जनी, खुद को तकलीफ देना इस्लाम में जायज नहीं, बल्कि इमाम हुसैन के मिशन को समझकर इस पर अमल करना अफजल है। 5 उम्मत के इत्तेहाद की दुआ करें। करबला हमें यह पैगाम देता है कि हम उम्मत को जोड़ें, न कि तोड़ें। फिरका वारियत से बचें, नफरतों को खत्म करें और दीन इस्लाम की असल रूह मोहब्बत, सब्र और अदल को अपनाएं। आखिरी अशरा इस अहद का वक्त है कि हम दीन पर खुलूस के साथ चलेंगे। मुहर्रम सिर्फ तारीख नहीं, ये तरबियत है, ये रुजू इली अल्लाह का पैगाम है। ये हमें याद दिलाता है कि दीन पर चलने के लिए कुर्बानी देना पड़ती है। तो आइए मुहर्रम के इन आखिरी दिनों में हम अपने दिलों को रोशन करें, अमल से, दुआ से, सब्र से और तक़ू से। अगर आपको ये पैगाम मुफीद लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट्स में लिखिए, मुहर्रम के आखिरी दिनों में क्या करें। मुहर्रम अल हराम हिजरी साल का पहला महीना और इस्लामी तारीख का सबसे गमनाक और बाबरकत महीना। ये वो महीना है जिसमें तारीख़ इस्लाम का सबसे बड़ा सानिहा या वाक़े करबला पेश आया। आइए देखते हैं कि अहले संत वल जमात के मुताबिक मुहर्रम के आखिरी आवाम में हमें क्या करना चाहिए। 1 सब्र, तक़ू और इबरत हासिल करना। अहले संत का अकीदा है कि करबला का वाक़या जुल्म के खिलाफ सब्र, इस्तिकामत और हक पर डटे रहने की अजीम मिसाल है। हमें इससे सबक लेना है, एक जज्बाती नारेबाजी से नहीं बल्कि अमली इस्लाह से। अपने दिलों में तक़ू पैदा करें, अपनी ज़बान, अमल और नियत को साफ करें। 2 शहादत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु का जिक्र, गुलू से बचकर। हजरत इमाम हुसैन नबी करीम के नवासे हैं, जन्नत के जवानों के सरदार हैं। उनकी कुर्बानी का तज़किरा जरूर करें, लेकिन गुलू, झूठी रिवायतें, अमातम के तरीके अपनाने से बचें। नबी करीम और सहाबा कराम ने गम के दिनों में सब्र, दा और नेकी को तरजीह दी। 3 नेक अमाल की कसरत करें। वॉइस ओवर। मुहर्रम के दिनों में खुसूसन आखिरी अशरे में नमाज की पाबंदी, कुरान की तिलावत, जिक्र और अस्कार, नफली रोजे और सदका व खैरात, ये सब अमाल बहुत फजीलत रखते हैं। हदीस में आया है कि आशूरा का रोजा 1 साल के सगीरा गुनाहों का कफारा बन जाता है।
صحیح مسلم 4 بدعت سے اجتناب کریں۔ اہل سنت والجماعت واضح طور پر اس بات پر زور دیتے ہیں کہ دین میں کوئی نئی رسم و بدعت شامل نہ کی جائے۔ ماتم، زنجیر زنی، خود کو تکلیف دینا اسلام میں جائز نہیں، بلکہ امام حسین کے مشن کو سمجھ کر اس پر عمل کرنا افضل ہے۔ 5 امت کے اتحاد کی دعا کریں۔ کربلا ہمیں یہ پیغام دیتا ہے کہ ہم امت کو جوڑیں نہ کہ توڑیں، فرقہ واریت سے بچیں، نفرتوں کو ختم کریں اور دین اسلام کی اصل روح محبت، صبر اور عدل کو اپنائیں۔ آخری اشرا اس عہد کا وقت ہے کہ ہم دین پر خلوص کے ساتھ چلیں گے۔ محرم صرف تاریخ نہیں، یہ تربیت ہے، یہ رجوع اللہ کا پیغام ہے۔ یہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ دین پر چلنے کے لیے قربانی دینا پڑتی ہے۔ تو آئیے محرم کے ان آخری دنوں میں ہم اپنے دلوں کو روشن کریں، عمل سے، دعا سے، صبر سے اور تقوی سے۔ اگر آپ کو یہ پیغام مفید لگا تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ کمنٹس میں لکھیں محرم کے آخری دنوں میں کیا کریں۔ محرم الحرام ہجری سال کا پہلا مہینہ اور اسلامی تاریخ کا سب سے غمناک اور بابرکت مہینہ۔ یہ وہ مہینہ ہے جس میں تاریخ اسلام کا سب سے بڑا سانحہ یا واقع کربلا پیش آیا۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ اہل سنت والجماعت کے مطابق محرم کے آخری اعوام میں ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ 1 صبر، تقوی اور عبرت حاصل کرنا۔ اہل سنت کا عقیدہ ہے کہ کربلا کا واقعہ ظلم کے خلاف صبر، استقامت اور حق پر ڈٹے رہنے کی عظیم مثال ہے۔ ہمیں اس سے سبق لینا ہے، ایک جذباتی نعرے بازی سے نہیں بلکہ عملی اصلاح سے۔ اپنے دلوں میں تقوی پیدا کریں، اپنی زبان، عمل اور نیت کو صاف کریں۔ 2 شہادت حسین رضی اللہ عنہ کا ذکر، غلو سے بچ کر۔ حضرت امام حسین نبی کریم کے نواسے ہیں، جنت کے جوانوں کے سردار ہیں۔ ان کی قربانی کا تذکرہ ضرور کریں، لیکن غلو، جھوٹی روایتیں، ماتم کے طریقے اپنانے سے بچیں۔ نبی کریم اور صحابہ کرام نے غم کے دنوں میں صبر، دعا اور نیکی کو ترجیح دی۔ 3 نیک اعمال کی کثرت کریں۔ وائس اوور محرم کے دنوں میں خصوصاً آخری عشرے میں نماز کی پابندی، قرآن کی تلاوت، ذکر و اذکار، نفلی روزے اور صدقہ و خیرات، یہ سب اعمال بہت فضیلت رکھتے ہیں۔ حدیث میں آیا ہے کہ عاشورہ کا روزہ 1 سال کے صغیرہ گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے۔ صحیح مسلم 4 بدعت سے اجتناب کریں۔ اہل سنت والجماعت واضح طور پر اس بات پر زور دیتے ہیں کہ دین میں کوئی نئی رسم و بدعت شامل نہ کی جائے۔ ماتم، زنجیر زنی، خود کو تکلیف دینا اسلام میں جائز نہیں، بلکہ امام حسین کے مشن کو سمجھ کر اس پر عمل کرنا افضل ہے۔ 5 امت کے اتحاد کی دعا کریں۔ کربلا ہمیں یہ پیغام دیتا ہے کہ ہم امت کو جوڑیں نہ کہ توڑیں، فرقہ واریت سے بچیں، نفرتوں کو ختم کریں اور دین اسلام کی اصل روح محبت، صبر اور عدل کو اپنائیں۔ آخری اشرا اس عہد کا وقت ہے کہ ہم دین پر خلوص کے ساتھ چلیں گے۔ محرم صرف تاریخ نہیں، یہ تربیت ہے، یہ رجوع اللہ کا پیغام ہے۔ یہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ دین پر چلنے کے لیے قربانی دینا پڑتی ہے۔ تو آئیے محرم کے ان آخری دنوں میں ہم اپنے دلوں کو روشن کریں، عمل سے، دعا سے، صبر سے اور تقوی سے۔ اگر آپ کو یہ پیغام مفید لگا تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ کمنٹس میں لکھیں